सूडान के अंदर जो कुछ हुआ और जो कुछ हो रहा है वो सब हम लोग देख रहे हैं। एक सवाल है कि मुसलमान कौम जो है वो क्यों जलील ना हो। हमने देखा कि सूडान के अंदर जो कुछ हो रहा है और सूडान में मारे जाने वाले जो सूडानियों को, जो बेचारे जिनका ना कोई कसूर है, जो बेकसूर हैं, उनको मुसलमान ही मार रहा है। और उनकी मदद कौन कर रहा है? वो भी मुसलमान ही मदद कर रहा है। दुबई कि जो आरएसएफ कमेटी है, जो एक फ़ौज की कमेटी है, वहाँ पर मुसलमानों को वो मार रही है, उनको ज़िंदा ज़मीन के अंदर वो दफना रही है। ऐसे फैक्ट्स हैं कि मैं आपको कुछ बता भी नहीं सकता कि उनकी बेटियों को उनके सामने उनके चेहरे फाड़े जा रहे हैं। और मतलब एक मुसलमान के साथ ऐसा करना, ये कोई इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। और ये हम नबी के, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं, उनके उम्मती हैं। और ये हो क्यों रहा है? कुछ पैसों की वजह से, सोने की वजह से, या अपनी जगह की वजह से। यानी फिर सवाल हम लोग करते हैं कि हम मुसलमान जलील क्यों ना हो, हमारे ऊपर अजाब क्यों ना हो, या हम लोग जो है वो जहन्नम में क्यों ना जलाए जाएंगे, हम पर क़यामत वाजिब है क्यों? क्योंकि ये जो हरकतें हम लोग कर रहे हैं वो इस चीज़ की दलील है कि जो आज मुसलमान सारी दुनिया के अंदर एक जलील समझा जाता है ना, अगर, तो उसकी वजह सिर्फ यही है कि हम अपनी हरकतों की वजह से, और इनको पता है इनके अंदर यूनिटी नहीं है, और मुसलमान होने के बावजूद हम मुसलमानों को मार रहे हैं। और ये नहीं है कि मतलब ये कोई हल्का फुल्का तशद्दुद या थोड़ा बहुत तशद्दुद किया जा रहा है। आप वहाँ पे अगर फैक्ट्स देख लें ना, वहाँ पे ज़िंदा लोगों को जलाया जा रहा है, उनके ऊपर से गाड़ियाँ गुजारी जा रही हैं। और 3 बच्चों, आज के दिन की अगर आपको मैं बताऊं तो 3 बच्चों के सामने उनकी मां को कत्ल कर दिया गया, और सिर्फ इस वजह से कि वो एक ईसाई औरत थी। और अगर आपको मैं थोड़ा सा इसका रियलिटी चेक दूं, जो लोग कहते हैं ना कि अभी हुआ है, पहले नहीं हुआ है, पिछले 3 दिनों में सूडान के अंदर 3000 से ज़्यादा लोगों को शहीद कर दिया गया है। और पिछले तकरीबन 2.5 सालों के अंदर 1.5 करोड़ सूडानी जो हैं वो बेघर कर दिए गए, यानी उनको घरों से निकाल दिया गया, उनके अपने घर थे वो। और ये सब कौन कर रहा है? ये मुसलमान कर रहे हैं। अब सोशल मीडिया के ऊपर इतनी बुरी वीडियोस आ रही हैं कि मैं यहाँ पे कुछ ऐसी वीडियोस चला भी नहीं सकता, क्योंकि वो सेंसर हो सकती हैं या उनको बैन कर दिया जाएगा। आप ये देखें कि आज एक दिन में एक सूडानी ने मुसलमान होने के नाते अपनी गाड़ी जो है वो उसने उसके ऊपर दूसरे सूडानी के ऊपर चढ़ा दी, और एक माँ के सामने उसके 2 बच्चों को भी मार दिया गया, और बाद में माँ को भी मार दिया गया, और जो लाश है वो दरख्त के साथ लटका दी गई है। ये हम मुसलमान कर रहे हैं वहाँ पे, हमारे जैसे वो मुसलमान है। और मैं इसको ये नहीं कहूँगा, कुछ लोग गज़ा से इसको कंपेयर कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे तो जो बॉम्बिंग होती थी वो तो आसमान से होती थी, और वो करने वाले काफिर थे। लेकिन यहाँ पे जो कुछ हो रहा है वो एक मुसलमान ही कर रहा है, और उनके पास मशीन गन्स हैं जो उनके ऊपर चलाई जा रही हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये असल गेम क्या है, किस वजह से है। यूएई जो है वो सूडान के पीछे क्यों पागल है, या वो इसके पीछे क्यों पड़ा हुआ है? ये कोई खैरात नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी जंग है जिसके पीछे एक बहुत बड़ा लालच है। सूडान का सोना, जो अफ्रीका का तीसरा सबसे बड़ा जो है वो ज़ख़ीरा समझा जाता है, और ये सारा सोना है जो दुबई के वॉल्ट्स में गायब हो जाता है। 80% से ज़्यादा सोना स्मगल होकर या तो दुबई फ़रोख्त हो जाता है, या वो आगे कहीं फ़रोख्त कर जाते हैं। और ये वही पैसा है जो बाद में फ़ॉरेनर्स को दिया जाता है, या फिर जंगों के अंदर इस्तेमाल होता है। और इसी वजह से ख़ुराक की कमी का शिकार जो है वो यूएई सूडान की ज़रख़ेज़ ज़मीनों के ऊपर वो लीज़ पर ले रहा है, उनको पैसे नहीं दे रहा, उनकी ज़मीनों के ऊपर किसानों को बेदखल कर रहे हैं, उनको पैसा नहीं देते। फसलें जो हैं वो बाहर बेची जा रही हैं, उनको अपनी मर्ज़ी से उनका तरीक़ाकार जो भी है वो किया जा रहा है। और सूडान जो है वो भूखा रहता है, और दुबई हमेशा से खाता रहता है। और फिर आता है $6 बिलियन का एक रिपोर्ट डील, $6 बिलियन का एक पोर्ट डील आता है, और यमनी जज़ीरों पर फ़ौजी अड्डे की भी कोई बात की जाती है। और ये सब कुछ जो है ये रेड सी के कंट्रोल के लिए किया जा रहा है, जहाँ पे एक वाहिद रास्ता दुनिया की जो 12% आलमी तजारत है वो उससे होकर गुज़रता है। यानी ये सारा लालच की बिना पे किया जा रहा है, पैसे की वजह से, सोने की वजह से, अपने फ्यूचर की वजह से। और इसका जो असल इसमें हाथ है वो यूएई का है। अबू धाबी हमायत करता है आरएसएफ की, जबकि रियाज साथ देता है। और इसी तरह रियाज जो है वो साथ देता है अपनी फ़ौज का, यानी आर्मी का। और इसी तरह जो सूडान की जंग जो है वो अब इन लोगों की बन चुकी है, और ये एक शतरंज की तरह उसको खेल रहे हैं, और अपने ही मुसलमान भाइयों से दूसरे मुसलमान भाइयों को जो है वो मरवाया जा रहा है। और इसमें बड़े बड़े जो खेल के बड़े बड़े जो मोहरे हैं
وہ اس کے پیچھے ایک ہی وجہ ہے، سونا، زمین، سمندر اور طاقت۔ اور اگر آپ ابھی تک پوچھیں تو سوڈان کا اس میں کوئی پارٹنر نہیں ہے، یعنی نہ اس کو کوئی سپورٹ مل رہی ہے، صرف سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیوز ڈالی جا رہی ہیں۔ اور میں اکثر یہ سوچتا ہوں کہ ہم لوگ صرف اب نام کے مسلمان رہ گئے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے، اور یہ کروا کون رہا ہے یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ یو اے ای کے پیچھے کون ہو سکتا ہے، دبئی کے پیچھے کون ہو سکتا ہے۔ یہ وہی ہیں جن کے آنے پہ ان کی عورتیں جو ہیں وہ پیش کر دی گئی تھیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ جب آیا تھا تو بڑی بڑی ڈیلز کی گئی تھیں اور اس کو جہاز دیا گیا تھا، اور اس وقت میں بھی قحط تھا، اس وقت میں غزہ کے اندر لوگ بھوکے مر رہے تھے، بچے مر رہے تھے، بومبنگ کی جا رہی تھی اور جینوسائیڈ کیا جا رہا تھا، لیکن اس ٹائم میں بھی انہوں نے اتنا پیسہ اس کو دیا کہ جس سے شاید پوری غزہ یا جو اسرائیل اور فلسطین کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو سکتا تھا۔ اب یہی وہ چیز ہے جو میں اکثر کہتا ہوں کہ بہت فرق ہوتا ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ کہنے کو آپ مسلمان ہیں، ہمارا مذہب سب سے خوبصورت مذہب ہے، یہ تو ٹیگ لگ گیا، یہ بائی ڈیفالٹ ہے، بائی نیچر ہے، لیکن ہماری اپنی چوائس کیا ہے؟ یا بینگ اے مسلم، یا کوئی ایک ادارہ جو ہے، یا کوئی ایک ملک جو ہے، وہ بینگ اے کنٹری اس کا کیا رول ہوتا ہے ٹورڈز ہیومینٹی یا جو دوسرے ملکوں میں ہو رہا ہے؟ تو بڑا افسوس ہوتا ہے، یہ میں اصل میں اس پہ بات کرنا نہیں چاہ رہا تھا، لیکن کیونکہ اب بہت زیادہ ہو گیا ہے، بہت سارے لوگ بھی اس پہ ویڈیو بنا رہے تھے، تو میں نے سوچا میں اس کے اوپر ویڈیو بھی بناؤں اور آپ لوگوں کو میں بتاؤں بھی۔ اور میں آپ کو بتاؤں، اس کی اتنی خوفناک اور اتنی زبردست پکڑ ہوگی نا اس وجہ سے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس کی وجہ سے دوسرے لوگوں کی پکڑ بھی ہوگی، وہ لوگ جو چپ بیٹھے، جو اس کے اوپر بولے نہیں۔ آئی وش میں آپ کو کچھ ایسی فوٹیجز دکھا سکتا یا میں آپ کو چلا سکتا، کچھ ایسے پکچرز ہیں، لیکن وہ سینسر ہو جائیں گی، میں چلا نہیں سکتا ہوں۔ اتنا تشدد اور اس حد تک تشدد کیا جا رہا ہے، زندہ یعنی جلا کے، اور کئی فوٹیجز ایسی ہیں جس کے اندر وہ قبر سی بنا کے کھود کے تھوڑا گڑھا سا، اس کے اندر زندہ بندوں کو ڈال کے اوپر مٹی پھینکی جا رہی ہے، اور بچوں کے سامنے ماؤں کو اور ماؤں کے سامنے بچوں کو مارا جا رہا ہے۔ اور یہ سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا، فوٹیجز چل رہی ہیں۔ پیچھے وہی لالچ ہے، پیچھے وہی ہوس ہے، پیچھے وہی پیسہ ہے، پیچھے وہی سونا ہے، اور کہنے کو ہم لوگ مسلمان ہیں۔ اور جب بات آتی ہے ثابت کرنے کی، ساتھ کھڑے ہونے کی، تو اب تو کوئی کوئی پروٹوکول ایسا رہ ہی نہیں گیا۔ کون سی ایسی جگہ ہے، کون سی ایسی چیز ہے جہاں پہ ہم مسلمانوں نے اپنی اوقات نہیں دکھائی، جہاں پہ ہم لوگ ذلیل نہ ہوئے ہوں؟ اور اب ہم یہ جو کام کر رہے ہیں، یا ہمارے وہاں پہ جو مسلمان بھائی جو کام کر رہے ہیں، یہ وہ کام ہے کہ یہ دنیا میں بھی ذلیل اور آخرت میں بھی ذلیل ہونے والی بات ہے۔ اب اس کے اوپر کون بولے گا، کون اس کی سپورٹ کرے گا؟ کیونکہ جب پورا کا پورا معاشرہ ہی منافقت میں چلا جائے، یا پورا کا پورا ملک جو ہے، پورا کا پورا طبقہ جو ہے وہی منافق ہو جائے، تو پھر نہ ان کی کوئی مدد کرنے آتا ہے، اور نہ ان کی مدد کرنے کے لیے کوئی سٹیپ لیتا ہے۔ کیونکہ جس کی لڑائی ہے جب وہی نہیں لڑ رہے ہیں، جس کی لڑائی ہے جب وہی نہیں لڑ رہے ہیں، تو ان لوگوں نے کیا کر لینا ہے؟ جیسے فلسطین غزہ میں ہوا کہ وہ لوگ کافر ہم سے زیادہ، کئی ایسے ہیں جس میں یہودی بھی شامل ہیں، کئی ایسے ہیں جس میں امریکنز شامل ہیں۔ فلوٹیلا میں آپ دیکھیں کہاں کہاں سے لوگ گئے، وہ صرف مسلمان نہیں تھے۔ تو وہ لوگ بھی سوچتے ہوں گے کہ یار ہم کیسی قوم ہے کہ ان کو اپنے بھائی بہن یا اپنے لوگوں کا ہی خیال نہیں ہے، تو یہ اپنے لیے کیا لڑیں گے، اپنے لیے کیا حق یہ مانگیں گے دوسروں سے؟ تو اللہ تعالیٰ مدد فرمائے ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ آپ کا کوئی پوائنٹ آف ویو ہے، آپ کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، رب آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔